अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। 15 नवंबर 2024 अडियाला जेल। इमरान खान साहब से अडियाला जेल के अंदर अलकादिर ट्रस्ट केस की समाअत के दौरान मुलाकात हुई और मीडिया को ये कहना चाहता हूँ, पाकिस्तानी कौम को, कि जानकर इस केस का नाम 190 मिलियन पाउंड कहा जाता है ताकि कोई ये ना पूछे कि अलकादिर केस क्या है, क्योंकि अलकादिर का जब सवाल आएगा तो लोग पूछेंगे और जवाब ये है कि साबिक वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब ने अपने कौम के मिडिल क्लास और कम आमदनी वाले तबके के बच्चों के लिए जो अफोर्ड नहीं कर सकते, जिनके पास पैसे कम हैं, जो इस्तिताअत नहीं रखते, कि उनको इस्लाम का, सूफीज़म का, दीन के लिए एक ऐसी यूनिवर्सिटी हो जहाँ हमारी दीन की असास पढ़ाई जाए, जहाँ हमारे फ्यूचर के मुस्तकबिल के स्कॉलर्स तैयार किए जाएं, जिनको दीन का एक ऐसा इल्म सिखाया जाए जो आज तक किसी ने नहीं सोचा कि लोगों को सरकारी सरपरस्ती में, सरकार की सरपरस्ती में सूफीज़म, कुरान, हदीस, फ़िक़्ह, ये चीज़ें ऐसी पढ़ाई जाएं कि आपकी वो नस्ल तैयार हो जो कौम की मुस्तकबिल में लीडरशिप कर सके। और उस पे इमरान खान पे केस है कि आप अपने कौम के बच्चों को मुफ्त तालीम क्यों दे रहे हैं, और आप पैसे का इल्ज़ाम लगा कैसे सकते हैं जिस आदमी के नाम पे लोग अरबों रुपए पाकिस्तान के लिए, कैंसर के मरीज़ों के लिए और उसके साथ साथ नमल यूनिवर्सिटी के लिए निछावर करने के लिए, पैसे तो बड़ी छोटी चीज़ है, जान निछावर करने के लिए तैयार हैं, वो आदमी पैसे लेगा, और वो भी ट्रस्ट में से। जब लफ्ज़ ट्रस्ट आ जाता है तो इसका मतलब है कि वहाँ बेनिफिशियल ओनरशिप, माली फ़ायदा ख़त्म। तो इंशाल्लाह जिस तरह कल तोशा खाना केस हाई कोर्ट से उड़ा है, जब सरकारी वकील ने हाई कोर्ट इस्लामाबाद में चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब और मी हसन औरंगज़ेब साहब की, हसन साहब की अदालत में जब ये बात की कि एक्सेप्ट किया, सरकारी वकील ने एक्सेप्ट किया कि जब 1 साल पहले इमरान खान साहब को रात के अंधेरे में इस अडियाला जेल में एक दहशतगर्द की तरह ट्रीट करते हुए सज़ा दी गई, तो सरकारी वकील ने एक्सेप्ट किया कि उनको हक़ दिफा से महरूम किया गया। सरकारी वकील ने एक्सेप्ट किया, माना कि इमरान खान के वकला को सरकारी जेली जो गवाह लेके आए थे उस पर क्रॉस एग्जामिनेशन का, उन पर सवाल उठाने का मौका तक नहीं दिया गया। और सरकारी गवाह क्या था, जो हार की, उन्होंने कोई झूठा मूठा गवाह लेके आए थे। अगर आपने हार की गवाही के लिए किसी को लाना था तो कम से कम नवादरात के किसी एक्सपर्ट को लाते। आपने बैरून मुल्क से स्पेयर पार्ट एक डीलर को लेके आए, वो भी BCom फेल। कल ये बात इमरान खान के वकील तोशा खाने में अली जफर साहब ने की कि BCom फेल, आपने स्पेयर पार्ट डीलर को लाके इमरान खान के खिलाफ आपने नवादरात। आप मुझे बताएं, जिस शख्स ने गवाही दी थी उसने ज़िंदगी में कभी हार देखा भी है? 170 करोड़ का उसने कीमत लगाई। 170 करोड़ कौन सा हार होता है? तो मेरे भाइयों, कल केस उड़ गया है, इसी तरह ये अलकादिर केस भी उड़ेगा। जिस तरह तोशा खाना केस उड़ा है, इसी तरह जिस तरह माजी में साइफर केस उड़ा, जिस तरह इद्दत केस उड़ा। लेकिन आज सबसे अहम बात यह है कि इमरान खान साहब से आज जब मुलाकात हुई, फैसल भी खड़े हैं, बाकी साथी भी खड़े हैं, सलमान राजा वहाँ मौजूद थे, बैरिस्टर गौहर वहाँ मौजूद थे, खालिद यूसुफ साहब मौजूद थे अंदर अदालत में। और इमरान खान साहब ने एक बात की, मैंने उनसे पूछा कि 24 नवंबर का जो हमारी पॉलिटिकल मूवमेंट है, जो एहतजाज है पुरअमन, उसके लिए कौम को एक लाइन में क्या पैगाम देते हैं? तो वो लीडर है, उसको पता है अपनी कौम को क्या कहना है, वो अपनी कौम के मिजाज को समझता है, अपनी कौम के दिलों में रहता है। इमरान खान ने 24 नवंबर के लिए जो पैगाम कौम को दिया है वो ये है कि आगे ये आज़ादी है, और अगर आप नहीं निकलते तो फिर एक लंबी ग़ुलामी है। फैसला आपने करना है। इमरान खान तो कुर्बानी दे चुका, अब आपकी बारी है, अब हमारी बारी है। इंशाल्लाह हम अपने लीडर इमरान खान को ये कहना चाहते हैं, इस कौम ने कभी आपको मायूस नहीं किया। इस कौम के सपूत ने जब जब इस कौम को पुकारा, कौम ने लब्बैक कहा। कोई ऐसा मौका नहीं आया जब इमरान खान साहब को इस कौम ने पीठ दिखाई हो। जब इमरान खान साहब ने लीड किया, कौम के बच्चे, बच्चियाँ, ख़वातीन, पॉलिटिकल वर्कर्स, सब ने इमरान खान साहब का साथ दिया। चाहे वो 2013 हो, हम 2013 में भी जीते थे, हमारा मैंडेट चुराया गया था, तभी हमने 129 दिन 26 दिन धरना दिया था। हम 2018 में 2/3 जीते थे, मैनिपुलेट किया गया कि इमरान खान साहब के पास 2/3 ना आए, कमज़ोर एक हुकूमत बने, और इधर उधर से लोग हमारे साथ बैठाए गए ताकि इमरान खान की कमज़ोर हुकूमत बने। 13 में भी जीते, 18 में 2/3 थी, और अब तो 2/3 से भी ज़्यादा है।
تو یہ جو ہمارا احتجاج ہے پرامن اسلام آباد کی طرف، صرف اسلام آباد کی طرف آج مارچ ہوگا، کسی صوبے میں کہیں بھی اور ایکٹیویٹی نہیں ہوگی، احتجاج صرف اسلام آباد میں ہوگا۔ پورے پاکستان نے اسلام آباد آنا ہے، سندھ سے بھی، بلوچستان سے بھی، پنجاب سے بھی، اور خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان سے۔ عمران خان صاحب نے آج یہ بات واضح کی ہے کہ سندھ اور بلوچستان سب نے ادھر آنا ہے اور اسلام آباد آنا ہے۔ جگہ کا تعین پھر ہماری لیڈرشپ گور صاحب اور راجہ صاحب عمران خان صاحب سے مشورے کے بعد آپ کو بتائیں گے کہ اسلام آباد میں آپ نے کہاں آنا ہے، لیکن فی الحال اسلام آباد سب نے پہنچنا ہے۔ کسی صوبے میں اس دن آپ نے کوئی ایکٹیویٹی اور نہیں کرنی، اسلام آباد آنا ہے، اور انشاءاللہ پورا پاکستان تیار ہے۔ اور عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ انشاءاللہ 8 فروری کو جو انقلاب تھا پرامن، یہ اس سے بھی بڑا پرامن انقلاب ہوگا، ایک حقیقی آزادی کے لیے۔ اور 3 بڑے نکات ہیں: مینڈیٹ کی واپسی، 26ویں آئینی ترمیم کی واپسی اور رول آف لا، اور تیسرا اہم نقطہ اسیران کی رہائی۔ آج بھی عمران خان نے اپنا نام نہیں لیا۔ جب ٹرمپ کی کامیابی کی خبر آئی، لوگوں نے پوچھا، ادھر میڈیا نے پوچھا، عمران خان نے اپنی بات کبھی نہیں کی۔ ہاں ایک بات کی تھی کہ ٹرمپ کے آنے سے کم از کم پالیسیاں ادھر نیوٹرل ہو جائیں گی، جو بائیڈن صاحب کے نیچے تھا وہ نہیں ہوگا۔ تو عمران خان ایک لیڈر ہے، وہ اپنی بات کبھی نہیں کرتا۔ اتنی دفعہ بے شمار بار میری خان سے اندر ملاقات ہوئی ہے۔ یہ فیصل کھڑے ہیں، ہمارے اور دوست یہاں پہ کھڑے ہیں، یہاں پہ نادیہ بی بی ہیں، ہر پیشی میں آئی ہوتی ہیں۔ میری نالج میں نہیں ہے، نہ میرے سامنے نہ کسی وکیل کے سامنے، اس مرد بحران نے ایک بار بھی کہا ہو کہ میں کب نکلوں گا۔ ہاں ایک بات بڑی اہم، آج اس اہم موقع پہ، اس کے بعد پھر آپ کو خدا حافظ عارضی طور پہ، اور وہ یہ عمران خان صاحب نے کچھ دن پہلے، اس بات کو کوئی مہینہ ڈیڑھ ہو گیا ہوگا جب ان کی ملاقاتیں بند کر دی گئی تھی، اس سے پہلے یہ بات مجھے کی تھی۔ خان صاحب نے کہا، جب میں نے پوچھا کہ خان صاحب رہائی کا کیا ہوگا، خان صاحب نے کہا دیکھو اگر اللہ نہ چاہتا تو یہ مجھے ایک دن اندر نہیں رکھ سکتے تھے، اور جب اللہ چاہے گا یہ مجھے مزید اندر نہیں رکھ سکیں گے۔ اس کا ایمان ہے اپنے رب پہ، اس کا ایمان ہے اپنے اللہ تعالیٰ پہ کہ اللہ تعالیٰ کا حکم جب آئے گا یہ دروازے مروازے سارے کھل جائیں گے، اور قوم تیار ہے انشاءاللہ۔ عمران خان صاحب کو یہ لوگ زیادہ دیر اندر نہیں رکھ سکتے، اور ان سب کو میں کہنا چاہتا ہوں جو اس نظام کو لانے والے ہیں، کب تک میاں شہباز شریف صاحب کا سیاسی جنازہ اپنے کندھوں پہ پھراتے رہو گے؟ قوم اس کو ریجیکٹ کر چکی ہے۔ جتنا آپ زیادہ شہباز شریف، زرداری اور ان مردہ سیاسی جو حکومتیں ہیں، جو سیاسی جنازے ہیں، ان کے ساتھ آپ منسلک رہیں گے، قوم آپ کو دل میں جگہ نہیں دے گی۔ واپسی کا ایک ہی راستہ ہے، قوم کے دلوں میں، آپ کو کہہ رہا ہوں وہ سمجھ رہے ہیں، قوم کی دلوں میں واپسی کا ایک ہی راستہ ہے۔ جب کپتان کہے گا، قوم آپ کے ساتھ ایک بار پھر باہمی شیر و شکر ہوگی۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان پائندہ باد۔